मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। लेकिन आज जो जमाना चल रहा है ना, वो जाहिलियत का दौर वापस आ गया है। पहले पैदा होने के बाद जिंदा दफन की जाती थी, आज अल्ट्रासाउंड करके मां के पेट में ही उसको मार दिया जाता है। ये जंगली पढ़े लिखे अल्हम्दुलिल्लाह हम खुद अपनी आंखों से देख रहे हैं, इनमें डॉक्टर्स भी हैं, इंजीनियर्स भी हैं, इनमें पीएचडी स्कॉलर्स भी हैं, जिनकी औरतें, बल्कि वो खुद औरत भी स्कॉलर्स होती है। अल्ट्रासाउंड से पता लगाया बेटी है, कत्ल कर दो उसको। एजुकेशन अलग चीज है, इंसान का बच्चा बनना अलग चीज है। दोनों को लोगों ने आपस में मिक्स कर दिया है। आखिरत में निजात एजुकेशन की बेस पे नहीं होगी, इंसान का बच्चा बनने की बेस पे होगी। पहले इंसान को फोकस करो, इंसान तो बनाओ इसको। तो ये जुल्म आजकल हो रहा है। और ये भी हमने ऐसे भी गधे देखे अल्हम्दुलिल्लाह। गधा नहीं बोलूं तो क्या बोलूं, बच्ची पैदा हुई, मां भी रो रही है, बाप भी रो रहा है, उल्लू का पट्टा। मैंने देखा है अपनी आंखों से मंजर। हॉस्पिटल में था, मेरे यहां विलादत होने वाली थी, तो मैं घर वालों को लेके 10 साल पुरानी बात है हॉस्पिटल में गया, क्योंकि मैं सुनता था कि बाज लोग रोते हैं। मुझे यकीन नहीं आता था कि यार इतने भी गधे दुनिया में कोई हो सकता है। हिंदुओं में सुना था हमने ऐसा होता है, और बाज गैर मुस्लिमों में, मुसलमानों में कभी मैंने कहा यार बकवास करते हैं, झूठ बोलते हैं लोग, ऐसा कौन करता होगा यार, अपनी औलाद पे रो रहा है, पागल है क्या। मैं एक हॉस्पिटल में गया, मेरे यहां बच्चे की विलादत होने वाली थी, तो मैं बैठा हुआ हूं, सामने देखा कि एक खातून ना रो रही है, और वो सारे बेंच पे बैठे हुए आंसू पोंछ के रो रहे हैं। मैंने कहा है लगता है इनकी बहू का इंतकाल ही हो गया। मुझे ऐसा लगा, इत्तला आई है, बहू मर गई। तो सास के लिए तो मुझे हैरानगी होती, तो बहरहाल अच्छी सास है, बहू के मरने पे रो रही है। तो ऐसे रो रहे हैं ना चुपके चुपके से। एक जवान सा लड़का बैठा है, वो भी मुंह उतरा हुआ उसका बेचारे का, वो रो नहीं रहा था, मुंह उसका अजीब सा हो गया था, नेचुरल मुंह नहीं लग रहा था मुझे उसका, वो जैसे कोई चोरी करके पकड़ा जाता है ना बिल्कुल वही मुंह था जिसका कुरान ने जिक्र किया है कि उसके चेहरे पर वल्ला वजहुहु मुस्वद्दन, सारा दिन चेहरे पर जैसे किसी ने कालक मल दी हो। सफेद चेहरे का भी रौनक उड़ जाती है ना जब जिल्लत होती है। हॉस्पिटल भी अच्छे इलाके में था, जहां एजुकेटेड लोग रहते हैं, गरीबों का हॉस्पिटल नहीं था वो। शक्ल से भी पढ़े लिखे लग रही थी ये फैमिली। तो फिर मैंने कहा यार ये मैं भी ताजियत कर लेता हूं भाई, आपकी बहू का हमें बड़ा अफसोस हुआ। तो शुक्र है मैंने ताजियत नहीं की, वरना पिटता मैं। पता चला कि जी बेटी पैदा हुई है, और फिर वो उनकी मुझे आवाज आ रही थी, वो मां कह रही थी मेरे बेटे का तो चेहरा उतर गया, ऐसे रोते रहे, मेरे बेटे का तो जब से इत्तला मिली है ना मुंह ही उतर गया, ऐसे रो रही थी। ये जो मैं एक्टिंग करता हूं ना, मैंने पब्लिक से ही सीखी है कुछ ड्रामे देख के नहीं सीखी। वो मैंने पिछले बयान में कहा था ना, जब खातून कहती हैं एक्चुअली काम बहुत होते हैं फोन पे, तो मैं कहता हूं मुझे इतनी मुश्किल से हंसी रोक रहा होता हूं ना मैं यार इस जमाने में, उस पर बहुत औरतों ने अल्लाह माफ फरमाए बुरा भला कहा है मुझे। तो मैं तौबा इस्तिगफार करता हूं भाई, खवातीन बहुत ज्यादा आजकल बिजी होती हैं, और मैंने पहले कहा था मैं उन खवातीन की बात कर रहा हूं जो मेरा बयान नहीं सुन रही, लेकिन वो फिर भी दिल पे लेके जा रही है। सारी खातून ऐसी नहीं होती, बहुत सारी वाकई मसरूफ भी होती हैं, लेकिन बहुत सारी नहीं भी तो होती ना, मैं तो उनकी बात कर रहा हूं यार। काम है क्या सारा दिन बच्चे को कि सारा वॉशरूम और बैतुल खला का काम जो है वो पैम्पर ने, खैर अब ये फिर मौजूद चेंज हो जाएगा। अच्छा, अब ये रोते पता है क्यों है, ये भी एक बात मैं आपको बता दूं। ये जो बेटी की पैदाइश पर हु और ये मुंह बने हुए होते हैं ना, सड़े हुए मुंह, मेरा दिल चाह रहा था मैं रख के उन कमबख्तों को लगाऊं। बेगैर तो तुम गधे हो यार, तुम अपनी औलाद पे रो रहे हो यार, तुम शर्म नहीं आती तुम्हें। वो जब बच्ची बड़ी होगी, कोई अगर बता दे कि तू पैदा हुई थी, तेरी नानी भी रो रही थी, तेरी दादी भी रो रही थी, क्या सोचेगी यार मैं क्यों पैदा हुई। इंसानियत है यार, गधापन। और ये बेगैरती है क्यों, मैं तुम्हें बताऊं, एक गुनाह है जो तुम कर रहे हो, उसकी तुम्हें कुदरत की तरफ से चपत लग रही है। तुमने दिमाग में खोपड़ी में घुसा लिया 2 बच्चे पैदा करने हैं, बस
یہ اس کا عذاب ہے. اب آپشن کیا ہے؟ 2 کا. اس میں چانس ہے, جوا ہے. ایک بیٹا ہو گیا تو چلو ایک بیٹی, فیملی مکمل. نہیں ہوا نا, ہر بچی پہ چیخیں مار مار کے رو گے کہ یہ تو میری نسل بڑھ رہی ہے. یہ اس کا عذاب ہے ہماری سوسائٹی میں. فیملی پلاننگ کا عذاب ہے کہ بیٹی کے پیدا ہونے پر لوگ رو رہے ہیں. جب آپ نے نسل چھوڑ دی کہ یار جتنی اللہ دے. میں نے ایسے دیکھے 4 بیٹیاں ہوئی پھر 4 بیٹے ہو گئے, 6 بیٹیاں ہوئی 6 بیٹے ہو گئے, 3 بیٹیاں ہوئی 3 بیٹے ہو گئے. لیکن جب آپ نے دماغ میں رکھ لیا کہ 2, اب مسئلہ یہ کہ بیٹے ہو گئے تو ٹھیک ہے, نہیں ہوئے تو اب تو یار بائی چانس اب دیکھیں اب کیا ہوتا ہے. بڑے اب بھی بیٹی ہو گئی, 3 4 4 5 5, پھر اللہ کی طرف سے بھی چپیڑے لگتے ہیں کہ تو جس کو عذاب سمجھ رہا ہے نا وہی میں دوں گا اب تجھے. یہ عذاب ہے جو لگیں گی خدا کی طرف سے نا, تپیڑے طبیعت سے لگیں گے. اور اس سوچ کے ساتھ جو بیٹا پیدا ہو رہا ہے نا, وہ کون سا انسان کا بچہ نکلے گا؟ جب تم خدا کی پالیسیوں پہ عمل نہیں کرو گے, اپنی پالیسیوں پہ چلو گے, اور آپ کہو گے 2 ہی چاہیے اور ان میں ایک بیٹا بھی لازمی ہو, تو وہ اگر 2 کے 2 بھی بیٹے ہو گئے نا تو یہ اللہ کو خوش کر کے نہیں ہوئے. اس میں اس بات کا امکان ہے یہ 2 ایسی چترول لگائیں کہ آپ کہیں یہ 6 بیٹیاں ہو جاتی. ان 2 کم وقتوں سے کیا تھے وہ 6 بیٹیاں ان 2 کم وقتوں سے اچھی تھیں. وہ یہ بن جائے گا جو ہو رہا ہے سوسائٹی میں. اللہ سے لڑنے کے بہت سارے طریقے ہوتے ہیں. ایک لڑائی کا طریقہ یہ بھی ہے کہ اللہ کہہ رہا ہے یہب لمن یشاء اناسا, جس کو چاہتا ہوں بیٹیاں گفٹ دیتا ہوں. اللہ کے گفٹ پہ رونا چاہیے کہ خوش ہونا چاہیے؟ اور جس کو چاہتا ہوں بیٹا نہیں, بیٹی بھی نہیں, بیٹیاں. اور جس کو چاہتا ہوں بیٹے گفٹ دیتا ہوں. او یزوجہم ذکرانا و اناسا, جس کو چاہتا ہے دونوں گفٹ دے دیتا ہوں. تو گفٹ تو جتنا زیادہ ہو اچھا ہے نا. جب آپ نے کھوپڑی میں بٹھا لیا کہ نہیں میرا دوست مجھے گفٹ دے تو جتنا زیادہ ہے میں مینج کر لوں گا, لیکن اللہ جب گفٹ دے رہا ہے تو میری تنخواہ افورڈ نہیں کر سکتی. میں اس تنخواہ میں 6 بچے نہیں پال سکتا. بھائی اللہ کہہ رہا ہے تو پیدا ہونے دے, تیری بیوی کی چھاتیوں میں اس بچے کے لیے دودھ پیدا کر دوں گا. نہیں اللہ تو دودھ ہی پیدا کر سکتا ہے, باقی تجھے کیا پتا اس زمانے میں کیا کیا چاہیے بچے کو. ہمیں پتا ہے نا, ہم سے پوچھ. اے اللہ کنوینس کا خرچہ چاہیے, بچوں کی اسکول کی فیسیں چاہیے, اور سٹی اسکول بیکن ہاؤس میں ہم نے پڑھانا ہے بچے کو, 8-8 ہزار کا کی فیسیں ہیں ان کی, 20-20 ہزار فیسیں ہیں. اللہ پھر اگر کوئی بیماری آ گئی آغا خان ہاسپٹل میں ہم نے علاج کرانا ہے, پھر بچہ بڑا ہوگا, اسٹیبل ہوگا, PhD کرانا ہے, MBA کرانا ہے, پھر ہم نے اس کو باہر بھیجنا ہے. اللہ کو تو پتہ ہی نہیں ہے, دودھ پیدا کر کے وہ سمجھ رہا ہے کہ میں نے بہت کچھ کر دیا. نہیں آئی میرا خیال ہے بات سمجھ میں. اللہ سمجھ رہا ہے دودھ میں نے پیدا کر دیا بس کیا ہو گیا, اللہ کو پتہ ہی نہیں ہے. یار کم وقت تھوڑا سا دماغ لڑا کے سوچ, اس وقت بچے کو دودھ کی ضرورت ہے, ایسا دودھ پیدا کیا اس کا آلٹرنیٹ جاپان کے سائنسدان بھی اب تک ایجاد نہیں کر سکے. یہ اس کی سائن علامت ہے کہ جو یہ کر سکتا ہے باقی چیزیں بھی کر سکتا ہے وہ, اور اگر نہیں کرنا چاہے گا تو اکلوتے بیٹے کے لیے بھی نہیں کرے گا. پھر وہ اس کی مرضی پر ہے, چاہے گا تو تیرے درجن بچے ہوں گے سب کی فیسیں دے دے گا, نہیں چاہے گا تو ایک کی بھی نہیں دے گا. تو اس میں 1 اور 12 اللہ کی نظر میں کیا ہے, برابر ہیں. یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کسی کے 12 بچے فیسیں نہیں اٹھا پا رہا تو لوگ کہہ سکتے ہیں اس کے 12 کو اللہ نے فیسیں کیوں نہیں دی. تو ایسے تو میرے علم میں ایسے ایک ہے لیکن اس کی بھی فیسیں نہیں ہے اس کے پاس. تو یہ اللہ پر ہے کہ اس نے آپ کے بچوں کو اللہ سٹی اسکول میں پڑھانا چاہتا بھی ہے کہ نہیں چاہتا. جو اللہ چاہتا ہے ویسا کر لو. اللہ اگر ان سے ٹماٹر کی ریڑھی لگوانا چاہتے ہیں اللہ میں اس پہ راضی ہے, کوئی بات نہیں, ٹماٹر بیچے گا. یہ توکل کا یہ مطلب تھوڑی ہے کہ میرے سارے بچے MBA کریں اور سارے ڈاکٹر بنے. توکل کا مطلب یہ ہے کہ میں اللہ کے مرضی کے خلاف نہیں چلوں گا, میں نسل نہیں روکوں گا. اللہ میرے بچوں کو عالم بنائے, مفتی بنائے, ڈاکٹر بنائے, انجینئر بنائے. تو اللہ کا وعدہ ہے کہ استغنا کے ساتھ چلو گے, مجھ پہ توکل کرو گے. وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ, جو اللہ پر اعتماد کرتا ہے بس اللہ کہتے ہیں میں کافی ہوں. اب میں اس کے ساتھ معاملہ کرتا کیا ہوں, یہ مجھ پہ چھوڑ دو, اپنے اوپر نہیں جاؤ. اس کو تم نے نہیں فیصلہ کرنا یہ بنے گا, یہ بس میرے پر چھوڑ دیا نا, میں کروں گا. تم نے اپنی ذمہ داری پوری کرنی ہے, تربیت کی, تعلیم کی, جتنی گنجائش ہے. نہیں ہے تو رو نہیں, کوئی بات نہیں. ٹماٹر کے ذریعے اس کو میں آگے تک, میں کتنے جانتا ہوں یار کچرا چنتے تھے آج کروڑ پتی ہے. اسکریپ کا بہت بڑا بزنس ہے ان کا. ان کا ابے کے پاس پیسے ہوتے ہیں نا, وہ ان کو پڑھا کے کماؤ خود بنا دیتا. وہ صبح صبح سوٹ ٹائی لگا کے باس کے چمچے بنے ہوئے ہوتے اور 1-1.5 لاکھ روپے تنخواہ لے کے آ رہے ہوتے.
वो तो शुक्र है अब्बा के पास पैसा नहीं था, वो बिजनेस पे आए और आज नोट छापने की मशीन बने हुए हैं वो लोग। बहुत मुश्किल है, यहां आके फिर खोपड़ियां घूमना शुरू होती हैं। लेकिन वही है, जितना बोलते रहो कोई हिलने के लिए तैयार नहीं है। तवक्कुल करो अल्लाह पे एतमाद करो। कहां से कहां चली गई, तो फिर बेटियां भी होंगी और बेटे भी होंगे, कोई बात नहीं। अल्लाह देगा कसरत से, बेटियां भी देता है, बेटे भी देता है। ये तो इंसान में ऐसा है कि बाज दफा 3-3, 4-4 बेटियों की लाइन लगती है, फिर 4-4 बेटे पैदा हो जाते हैं। बाज दफा 6-6 बेटियां होती हैं, फिर 6 बेटे लाइन लग जाती है। लेकिन जब आपने कहा कि 2 चाहिए, अब ऑप्शन, अब तो मुकाबला सख्त है ना, आखिरी 2 गेंदों पे छक्का लगाना है, तो बैट्समैन तो डिप्रेशन में जाएगा ना। अब ऑप्शन कम है, 2 जिसके हो गए वो तो बड़ा उछलता है, कूदता है, कलाबाजियां खाता है, भाई मेरी फैमिली मुकम्मल। जिसके नहीं हुए उसको लगती है चपत। और फिर बड़ी टेंशन ये कि 6-6 बेटियां, 7-7 बेटियां बेटे की लालच में, और वो हर दफा में उसकी इरादा नहीं होता कि ये पैदा हो, मजबूरन एक ट्राई करके देखते हैं, शायद इस दफा मार्केट में बेटा आ जाए। तो छोड़ दो यार, बेटी दे बेटा दे, ये किसका काम है? अल्लाह का काम है। आप नस्ल मत रोको। अब देखो, मेरे बेटे पैदा हुए शुरू में, फिर बेटियों की लाइन लग गई, फिर बेटों की लाइन लग गई दोबारा। तो वो ऐसा ही हो रहा है। इस तरह से खुद ब खुद फितरत उसको क्या करती है, मैनेज कर लेती है। तो फिर चैनल ज्यादा हो तो एक चैनल से बेटियां हो रही हैं, तो दूसरे चैनल से बेटे शुरू हो जाएंगे। चैनल भी एक ही रखा हुआ है, क्या क्या चीजें स्क्रू पाना लेके मैं सीधी करूं आप लोग की? भाई सारी सेटिंग आउट है, मुझे तो आपको खोल के जोड़ना पड़ेगा दोबारा। सोसाइटी को जो है ना दोबारा से खोल के जोड़ना पड़ेगा। ये रिपेयरिंग से ठीक होने वाली बोलो नहीं है ना, आवे का आवा बिगड़ गया है।